बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में इस वक्त महंगाई का एक नई लहर दौड़ चुकी हुई है। मौजूदा हुकूमत बुरी तरह नाकाम हो चुकी हुई है आवाम के ऊपर जुल्म ढाते हुए, और रोज़ाना हम देख रहे हैं कि कोई एक नया तोहफ़ा जो है आवाम को दिया जा रहा है। पिछले 15 दिन बहुत ही जिसे कहते हैं कि आवाम के लिए मुश्किल तरीन थे, और वो अभी जो है उनका असर जो है आने वाले महीनों में, ख़ास तौर पे अगस्त के महीने में नज़र आएगा। सबसे पहले आपको याद होगा कि एक बजट पास हुआ। उस बजट में हुकूमत जो है फिर नाकाम हो जाती है उन लोगों से टैक्स लेने के लिए जिनकी काबिल टैक्स आमदनी है। मिसाल के तौर पे एग्रीकल्चर वाले हैं, रिटेल होलसेल वाले हैं, बड़ी बड़ी जो पेंशन ले रहे हैं वो हैं, एक्सपोर्टर्स हैं। तो उनका सारा का सारा जो मलबा है हुकूमत ने तनख्वाहदार पे डाल दिया। तनख्वाहदार का औसत 20 से 25% टैक्स बढ़ा दिया। अभी जुलाई का महीना ख़त्म हुआ है तो तमाम लोगों को एहसास होगा कि जो उनको टैक्स कट के जो तनख्वाह मिलती थी अब पहले से कम मिलेगी, तो क़ुव्वत ख़रीद लाजमी सी बात है कम होगी। फिर दूसरा 800 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगा दिए जगह जगह, छोटे छोटे बड़े बड़े, जिससे जो है हर जो चीज़ हम इस्तेमाल करते हैं उस पर इजाफ़ा हो गया। वहाँ से क़ुव्वत ख़रीद में जो है डंड पड़ गया। फिर उसके बाद जो है अब जो है हुकूमत ने पेट्रोल की कीमतों में 20 रुपये इजाफ़ा कर दिया पर लीटर। बिजली की कीमत में 40% औसत इजाफ़ा हुआ है। इसके अलावा अब गैस की कीमतों में इजाफ़ा होने जा रहा है। ये तमाम चीज़ें जो है इस वक्त आवाम की बर्दाश्त से बाहर होती जा रही है, और आवाम जो है इस वक्त बिल्कुल जिसे कहते हैं कि परेशान हो चुकी हुई है कि वो अपने अखराजात को किस तरीके से संभालें। अब कहने का मतलब ये कि हुकूमत कितनी जिसे कहते हैं कि मजबूर है, और हुकूमत कितना जो है हुकूमत जो है उसकी मतलब गलती नहीं है और कितनी गलती है। मैं समझता हूँ कि हमारी ये हुकूमत जो है ना तारीख़ की निकम्मी तरीन हुकूमत है। इनको कुछ समझ नहीं आ रहा कि हो क्या रहा है और किस तरीके से चीज़ों को बैलेंस किया जाता है। सबसे पहले तो जब आप देख रहे होते हैं कि एक तरफ महंगाई हो रही है यानी कि आलमी मार्केट में, तो आप उसको कैसे बैलेंस कर सकते हैं। मैं आपको शौकत तरीन के ज़माने में ले जाता हूँ। कमोडिटी सुपर साइकिल आया था उस वक्त, दुनिया में हर चीज़ की कीमत बढ़ गई थी और इम्पोर्टेड चीज़ की कीमतों को संभालना तकरीबन नामुमकिन हो चुका था। लेकिन उस वक्त हमने एक फ़ैसला किया कि एक बास्केट जो है जिसको आम आदमी इस्तेमाल करता है उसमें दरामदी अशिया भी हैं और जो है कुछ हमारी मकामी अशिया भी हैं। हम मकामी अशिया को बेहतर करते हैं ताकि आवाम पे बोझ यहाँ से कम पड़े, अगर वहाँ से पड़ भी रहे तो बैलेंस हो जाए और थोड़ा सा आमदनी में पहुँच जाए। यानी कि अगर एक आदमी अगर 50,000 रुपये कमा रहा है तो वो 60,000 कमाने लग जाए, एक आदमी अगर 30,000 कमा रहा है तो 35,000 कमाने लग जाए, तो उसकी वो बास्केट मैनेज हो जाएगी। और वो महंगाई का तोड़ आमदनी पे जोर जिसका मतलब था, वो हमारी एक थीम थी। हमने क्या किया कि चीनी की कीमतें जो है 80 रुपये में लिया है, आटे को हमने 65-70 रुपये में खड़ा कर दिया लाके, आलू प्याज टमाटर। आपको याद होगा आखिरी दिनों में किसी दिन मौका मिला तो वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन हमने जो आलमी मार्केट में जो चीज़ें, जब पेट्रोल बढ़ रहा था, जब बिजली की कीमतें बढ़ रही थी, दरामदी अशिया की कीमतें बढ़ रही थी, तो लोगों को बैलेंस कर दिया था। इस हुकूमत के पास वंस इन अ लाइफ चांस आया। तकरीबन दुनिया की हर चीज़ की कमर टूट गई कीमतों की। तेल जो $130 तक गया था वो बीच में $70 पे आ गया था, 70 से भी नीचे चला गया था, अब 80 पे। गैस की कीमतें जो $40 पे चली गई वो $10 पे, अंदाज़ा करें $10 पे। कोयले की कीमतें जो $400 पे चली गई तो $100 पे है। जो जहाज़ों का किराया, माल बरदार जहाज़ से जिनका किराया $10,000 चला गया तो $1,500 पे उसका किराया आ गया। खुर्दनी तेल जो $1,800 पे था वो $800 पे आ गया। मतलब इस तरह हर चीज़ की कमर टूट गई है। लेकिन अगर आप पाकिस्तान में देखें तो कीमतें उधर आधी हो गई हैं और यहाँ दुगनी हो गई हैं। तो निहायत ही जिसे कहते हैं कि बैड मिसमैनेजमेंट, और सिर्फ इनका जोर एक ही तरफ वो खान साहब को जो है किस तरह नाअहल करा दें, किस तरह उनको ये कर दें, अपनी हुकूमत को जस्टिफाई कर दें, और साल सवा साल है, आना है नहीं आना, तो जहाँ जहाँ जो हाथ मार सकते हैं मारने में एक जोर लगा दिया। आज उसकी वजह से आवाम जो है पिस के रह गई है।
اب دیکھیں جی، میں آپ کو بتاتا ہوں، جائزہ دیتا ہوں کہ آپ کے ساتھ ہوا کیا ہے، ٹھیک ہے نا. اور شکر ہم سارے 12 تاریخ کو، میں تو سب کو کہوں گا کہ نوافل ادا کریں کہ یہ جا رہے، اور مجھے امید ہے کہ آنے والے کوئی ان سے بہتر ہی ہوں گے. پیٹرول کی قیمتیں جو ہیں 20 روپے، جو پچھلے ایک مہینے میں اضافہ ہوا. بجلی 40% اوسط، یعنی کہ 50 روپے یونٹ ہمیں پڑے گی. اسٹیشنری جو بچوں کی استعمال میں آتی ہے، دفتروں کے استعمال میں آتی ہے، وہ مائیں جو ہیں چیخیں مار رہی ہیں کہ ان کے بچوں کے کورس، 4 کلاس کے بچے کا کورس اس سال 25,000 کا آ رہا ہے، جو پچھلے سال 7-8 ہزار کا تھا. 8ویں جماعت کے بچے کا کورس 40,000 کا آ رہا ہے، جو پچھلے سال 10-12 ہزار کا تھا. پھر اس مہینے کل جو ہے اعداد و شمار جو ہے انہوں نے جاری کیے ہمارے پی بی ایس نے. وہ یہ کہتے ہیں صرف جولائی کے مہینے میں 4.3% کھانے پینے کی مہنگائی ہوئی ہے ایک مہینے میں. اگر اس کو ہم پورے 12 مہینے کے حساب سے دیکھ لیں تو 50% مہنگائی. سبزیوں کی قیمت میں 38% اضافہ. ٹماٹر کی قیمت میں جو ہے تقریباً 64% اضافہ. مرچیں اور سپائسز کی قیمت میں 19% اضافہ. آٹے کی قیمت میں پچھلے مہینے 14% اضافہ. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آٹے کی ریکارڈ، گندم کی ریکارڈ. چینی کی قیمت میں 12% پچھلے مہینے اضافہ. آلو کی قیمت میں 8% اضافہ. بجلی میں نے آپ کو بتا دیا 40% اضافہ. اگر ہم سالانہ آج سے 1 سال پیچھے چلے جائیں، یعنی کہ جولائی کے مہینے میں 2022 میں چلے جائیں، تو پچھلے سال سے 1 سال کے درمیان کتنا اضافہ ہے وہ آپ کو میں بتاتا ہوں. سگریٹ 123% اضافہ. جتنے سگریٹ والے ہیں ان کا بھی بجٹ آؤٹ ہو گیا ہے. اچھا ہے چلیں آؤٹ ہو گیا، لیکن 123% اضافہ. آٹا جس کی ریکارڈ قیمت کی بات کر رہے ہیں 102% اضافہ. چائے 97% اضافہ. ہماری ایک ہی تو لوگوں کی مشروب ہے، بیچارے پاکستان میں اور تو مشروبات استعمال نہیں ہوتے، حرام بھی ہیں، تو وہ بھی انہوں نے چھین لیا اس سے. چاول جو ہے 73% اضافہ. آلو 63% اضافہ. چکن 58% اضافہ. چینی 60% اضافہ. مونگ کی دال 44% اضافہ. دودھ 30% اضافہ. فروٹ 25% اضافہ. یہ تمام چیزوں کے جو میں نے نام لیے، آٹا، چائے، چاول، چکن، چینی، اس میں 90% پاکستان میں پیدا ہوتی ہیں، تو انہوں نے اس کی قیمتیں بڑھا دیں. نان فوڈ میں اسٹیشنری کی قیمت میں 64% اضافہ. گیس کی قیمت میں 62% اضافہ. کنسٹرکشن اپریٹس، پاکستان میں زراعت کے سب سے زیادہ جو لیبر استعمال ہوتی ہے کنسٹرکشن میں، ان کی 40% اضافہ. کنسٹرکشن ہی بند ہو گئی ہے، ٹھیک ہے نا. موٹر وہیکل، نہ بس سسٹم ہے نہ کچھ ہے، 36% اضافہ. ٹھیک ہے جی. وہ جو ہے جو کمیونیکیشن اپیریٹس ہے، موبائل، لیپ ٹاپ، یہ وہ آئی ٹی کا فروغ کہتے ہیں کریں گے. لیپ ٹاپ بانٹنے نکلے ہوئے تھے ہمارے وزیر صاحب، اس میں 40% اضافہ. پرسنل گرومنگ، مطلب انسان صاف ستھرا رہتا ہے، یہ وہ، اس کی بھی چیزوں میں 31% اضافہ. تو یہ ہے مہنگائی کا عالم پاکستان میں. تنخواہیں کتنی فیصد بڑھی ہوئی ہیں؟ 10%، 15%. اچھا، جن کے کاروبار ہیں ان کا ہی بیڑا گرک ہو گیا. شرح نمو منفی 0.5%. زراعت مائنس، کنسٹرکشن مائنس. یہ کہاں سے لے کر آئے 0.5؟ وہ جی ملک میں سیلاب ہے ایک طرف، اور دوسری طرف کے لائف سٹاک کی قیمت بڑھ گئی. مجموعی طور پہ اب ہم یہ کہتے تھے مہنگائی ہو تو آمدنی اس کا توڑ ہے. آمدنی کا حال یہ ہے کہ میں نے شرح نمو کی بات کر دی. برآمدات جولائی کے مہینے میں $2 ارب پہ رہ گئی. آج سے 2 سال پہلے 2.3، ہم $3 ارب ماہانہ پہ لے گئے تھے. اور درآمدات پورے ملک میں بند کر کے $3.5 ارب پہ لے گئے. سوچے کہ درآمدات بھی بند کر دیے انہوں نے. اس کی وجہ سے جو ہے پورے ملک میں جو ہے بوچھال آ گیا، نہ آمدنی نہیں ہے. بس یاد رکھیے گا کہ 12 تاریخ کو ہم نے نوافل ادا کرنے. بہت بہت شکریہ.